अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम टेक्निकल एंड इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स जो लाई जा रही है एग्रीकल्चर सेक्टर में, और उसके बारे में पढ़ेंगे। रिफॉर्म की बात हम जब करेंगे, रिफॉर्म मीन्स टू ब्रिंग चेंज इन द सिस्टम टू विच वी आर एसोसिएटेड। किसी सिस्टम में या किसी काम में चेंज लाना ताकि हमें डिज़ायर्ड गोल जो है, डिज़ायर्ड रिजल्ट जो है वो हासिल हो। उन चेंजेस को हम कहेंगे रिफॉर्म्स। तो गोया कि अब इसमें एग्रीकल्चर की बात हम जब करेंगे, इंडियन एग्रीकल्चर की जब हम बात करेंगे, इंडियन एग्रीकल्चर पर डायरेक्टली डिपेंडेंट जो है तकरीबन 60% मोर देन 60% जो इंडियन पॉपुलेशन है वो इंडियन एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट है। जो अब इसका मतलब यह है कि तकरीबन 60% इंडियन पॉपुलेशन जो अपने लिवलीहुड अर्न कर रहे हैं वो उनकी तादाद 60% है। आज़ादी के बाद, इंडिपेंडेंस के बाद, इंडिया आज़ाद होने के बाद इंडिया में इंडियन एग्रीकल्चर बहुत सारे सेक्टर में रिफॉर्म्स लाई गई, लेकिन उन्हीं रिफॉर्म्स में जो कुछ रिफॉर्म है एग्रीकल्चर सेक्टर में भी लाई गई। वो जो रिफॉर्म थी वो इंस्टीट्यूशनल भी थी, टेक्निकल भी थी। इंस्टीट्यूशनल की जब हम बात करेंगे तो ये हम इंस्टीट्यूशन से रेफ़र करेंगे कि सपोज़ हम यहाँ पे बात करेंगे कि लैंड जो ज़मींदारी सिस्टम पहले हुआ करता था, जो फ्यूडलिज़म था पहले, उस फ्यूडलिज़म को या ज़मींदारी सिस्टम को ख़त्म करने के लिए लैंड सीलिंग एक्ट्स बनाए गए तो या लैंड टू टिलर का जो लॉज पास किए गए, जो ये ज़मीन जो थी वो काश्तकारों को दी गई, ये भी रिफॉर्म्स का एक हिस्सा था। इसी तरीके से जब टेक्निकल रिफॉर्म्स की बात हम करेंगे, टेक्निकल रिफॉर्म्स में हम बात करेंगे कि जब हम ग्रीन रिवोल्यूशन और वाइट रिवोल्यूशन की बात करेंगे, ग्रीन रिवोल्यूशन को लाने के लिए इंडिया में जब फूड ग्रेन्स की जो क्वांटिटी है उसको बढ़ाने के लिए ऐसे सीड्स लाए गए जो हाई यील्डिंग वेराइटीज़ थी, HYV जो थे, हाई यील्डिंग वेराइटीज सीड्स का इस्तेमाल किया गया, या इरिगेशन को बड़े पैमाने पे उसको इस्टेब्लिश किया गया। या जो मैनुअल वर्क था, जो इंसान अपने हाथों से काम करता था, जो ट्रेडिशनल टूल्स से काम करता था, उन टूल्स की जगह अब मशीनों ने ली। इन चीज़ों की वजह से जो एग्रीकल्चर सेक्टर है, एग्रीकल्चर सेक्टर की पैदावार में बहुत ज़्यादा इजाफा हो, जिसकी वजह से हिंदुस्तान ने ग्रीन रिवोल्यूशन और वाइट रिवोल्यूशन का इनकलाब लाने में कामयाब हुए। ये थे जो ये रिफॉर्म्स थी, ये गोया कि ये रिफॉर्म्स जो थी इंस्टीट्यूशनल लेवल पे भी लाई गई, टेक्निकल लेवल पे भी लाई गई। अगर अब हम जैसे कि अभी मैंने आपसे ये भी यहाँ पे मेंशन किया कि जो इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स में जो बड़ी रिफॉर्म थी उनमें कलेक्टिवाइजेशन भी थी, कंसोलिडेशन भी थी। ज़्यादातर जो बड़ी रिफॉर्म थी वो था ज़मींदारी सिस्टम को एबॉलिश करना, ज़मींदारी फ्यूडल सिस्टम जो था उसको ख़त्म करना, लैंड टू टिलर को देना, या हम कहेंगे ये लैंड सीलिंग एक्ट बनाया गया कि एक इंसान ज़्यादा से ज़्यादा कितनी लैंड रख सकता है, ताकि उससे ये फ़ायदा पहुंच जाता कि बाकी जो वो डिप्राइव्ड सेक्शन ऑफ द सोसाइटी है जिनके पास लैंड नहीं है उनको भी लैंड का कुछ हिस्सा मिलता, ताकि वो भी अच्छी तरीके से अपने लिए सबसिस्टेंस लेवल का फूड हासिल कर पाते, या उसके अलावा वो भी फिर मार्केट या कमर्शियल या क्रॉप्स की भी पैदावार कर सकते हैं। इसी तरह जो दूसरी बात, इसके लिए गवर्नमेंट ने जो इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स लाए उनमें से कुछ ऐसे थे, KCC था, किसान क्रेडिट कार्ड था, या पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस स्कीम का आगाज़ किया गया, गवर्नमेंट ने किया। ये जो स्कीमें थी ये फार्मर्स के लिए बनाई गई। KCC एक किस्म का लोन फार्मर्स को दिया जाता है, जो लीस्ट इंटरेस्ट रेट पे फार्मर्स को दिया जाता है ताकि वो अपने लिए वो जो उनके सोइंग के वक़्त, क्रॉप सीड सोइंग के वक़्त उनको ज़रूरत आता है या उन इक्विपमेंट्स को हासिल करने के लिए पैसों की ज़रूरत होती है, वो इन KCC के माध्यम से वो हासिल करते हैं। या
دوسری بات ہے پرسنل ایکسیڈنٹ اسکیمز جو انشورنس اسکیمز جو تھی کہ کراپ انشورنس اسکیمز کو جو جن کو بھی کہا جاتا ہے اور وہ بھی انٹروڈیوس کیے گئے تاکہ ان کی وجہ سے ایک فارمر کو ایک سیکیورٹی سی ملتی ہے کیونکہ ہمیں تو پتہ ہی ہے کہ جو یہ کراپ ہے یہ ولنریبل ہوتا ہے فوڈ فلڈ ولنریبل ہے یا ہم کہیں گے ہیل سٹارم سے اس کو کبھی نقصان پہنچ سکتا ہے یا کبھی ڈراٹ کی وجہ سے اس کو نقصان پہنچ سکتا ہے. ان نقصانات سے بچنے کے لیے گورنمنٹ نے ایسی یہ اسکیم بھی انٹروڈیوس کی جس کو ہم کہتے ہیں پرسنل ایکسیڈنٹ انشورنس اسکیم کہتے ہیں. یہ کچھ انسٹیٹیوشنل ریفارمیں تھی. اس کے علاوہ بہت ساری اسکیمیں بھی لائی گئی یا اور ایک ریفارمیشن یہ بھی تھی کہ اسپیشل ویدر بلیٹنز ہر روز اگر جب ہم کبھی ایون ہر روز ہم نیوز بلیٹنز کی نیوز میں سنتے ہیں کہ نیوز کا ایک حصے میں نیوز میں یہ بھی فارمرز کے لیے کیا عام لوگوں کے لیے یہ بھی انفارمیشن دی جاتی ہے کہ 24 گھنٹوں کے لیے ان کو موسم کے بارے میں بھی ان کو جانکاری دی جاتی ہے جس کی وجہ سے فارمرز آگاہ رہتے ہیں. تو اس کو مد نظر رکھ کے وہ جو ان کا وہ پروسیس ہوتا ہے کلٹیویشن کا یا ہم کہیں گے سیڈ سوئنگ کا ہوتا ہے یا باقی جو اس پیزنٹری میں ان کو جو سٹیپس اٹھانے ہوتے ہیں وہ ان کے لیے کارآمد یہ ثابت ہوتے ہیں. اس کے علاوہ بہت سارے ایکسپرٹس کو بھی کبھی ایکسپرٹ جیسے کہ گورنمنٹ نے بہت بڑی بڑی یونیورسٹیز کو اسٹیبلش کیا ہے, ایگریکلچر یونیورسٹیز کو اسٹیبلش کیا ہے, وہاں سے ماہرین کو لایا جاتا ہے, ان سے رائے پوچھی جاتی ہے اور ریڈیو پہ یا ٹی وی پہ اس کو ریڈیو پہ براڈ کاسٹ کیا جاتا ہے یا ٹی وی پہ اس کو ٹیلی کاسٹ کیا جاتا ہے جس کی وجہ سے عام فارمرز کو بہت فائدہ پہنچتا ہے. اس کے علاوہ جو اور ایک انسٹیٹیوشنل یہ ریفارمیشن تھی وہ یہ تھی کہ منیمم سپورٹ پرائز. سپوز ایک فارمر ہے جو کمرشل کلٹیویشن کرتا ہے یعنی کہ مارکیٹ کے لیے پروڈیوس کرتا ہے, اس کو کبھی ایسا بھی ڈر ہوتا ہے کہ اگر پیداوار ڈیمانڈ اور سپلائی جو ہے جو کمپوننٹس ہے آج کل کی مارکیٹ اکانومی میں جو ڈٹرمنیشن آف پرائز کرتے ہیں ان کو کبھی ڈر ہوتا ہے کہ اگر ہماری پیداوار زیادہ ہوئی ایز کمپیئر ٹو ڈیمانڈ تو ہماری پیداوار کی جو یہ پرائس ہے وہ نیچے آئے گی جس کی وجہ سے ہمیں زیادہ منافع نہیں مل سکتا. تو گورنمنٹ نے اس کے لیے ایک سیلنگ طے کیا جس کو کہتے ہیں منیمم سپورٹ پرائس یا دوسرا ریمونریشن اینڈ پروکیورمنٹ پرائس فار امپورٹنٹ کراپس کے لیے گورنمنٹ نے طے کیا ہوا ہے.